अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं नाजरीन। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का एक ऐसा बयान आया है जिसके बाद इलेक्शंस के होने के ऊपर भी अब सवालात उठ रहे हैं और स्पेशली आर्मी चीफ साहब के लिए तीन सी कौन से ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और नवाज शरीफ इनमें से एक दो नहीं बल्कि तीनों जो सी हैं उनके ऊपर कैसे पूरा नहीं उतरते। यही चीज़ उनकी वजारत उज़्मा तक जाने का जो रास्ता है उसमें सबसे बड़ी रुकावट बन रही है। अब तक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की हम बात करें, इलेक्शन कमीशन की बात करें, लेकिन ये सब जो अथॉरिटीज़ हैं इन सब के ऊपर एक अथॉरिटी है और वो अथॉरिटी जब ये कहे कि भाई इलेक्शन डिले होगा, आगे पीछे हो सकता है। जरदारी साहब ने भी इसके ऊपर बात की थी कि इलेक्शन 10-15 दिन ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन अब फाइनल अथॉरिटी की जानिब से भी इसके ऊपर जो बयान जारी किया है उसके बाद पाकिस्तान का मीडिया, सोशल मीडिया, ट्विटर के ऊपर, एक्स के ऊपर ये सवालात मजीद वो जिसे कहते हैं कि बादल जो हैं इलेक्शंस के ऊपर वो गहरे बादल अब दिखाई दे रहे हैं। सब चीज़ों को वन बाय वन डिस्कस करेंगे और आपको ये बात बताएंगे कि ये अंदर में, यानी एक होता है कि आप जो मीडिया के ऊपर चीज देख रहे हैं, एक होता है बैक एंड के ऊपर कुछ चीजें चल रही होती हैं कि भाई इलेक्शंस डिले हो रहा है तो क्यों हो रहा है, कोई लॉजिक होगा, कोई रीजन होगी। ऐसे थोड़ी है कि 8 फरवरी के इलेक्शन की डेट है और भाई इलेक्शन आगे पीछे हो जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने भी आर्मी चीफ साहब से मुलाकात की है, उसमें इमरान खान का जिक्र हुआ नहीं हुआ, क्या चीजें जो हैं वो इस दौरे के हवाले से इंपॉर्टेंट हैं, ये भी डिस्कस करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम जो दोस्त हैं हमारे वो एक तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और आपकी जो ओपिनियन है, आपकी जो राय है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर जो है लिखा करें। अच्छा, बात करते हैं आर्मी चीफ साहब के एक बयान की जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा, इवन ये कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी इसको बहुत कवरेज दे रहा है। हर जो पाकिस्तान के जितने अदारे हैं, इलेक्शन कमीशन हम देख लें या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी सुप्रीम कोर्ट, वो पत्थर के ऊपर लकीर कह रही है 8 फरवरी की डेट को, लेकिन आर्मी चीफ जो हैं उनका बयान इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है, वो भी डिस्कस करते हैं। अच्छा, आर्मी चीफ साहब ने 3 सी की बात की है। ये अमेरिका में जो उनकी पाकिस्तानी कम्युनिटी, बिजनेस कम्युनिटी के साथ मुलाकात हुई है। आपको पता है ओवरसीज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत ज़्यादा मकबूलियत है उनके, यानी इसमें तो कोई शक नहीं है और हर सियासी जमात, हर सियासी लीडर इसको एक्सेप्ट भी करता है। और अमेरिका में जिस बिजनेस कम्युनिटी ने आर्मी चीफ साहब से मुलाकात की है उसमें ज़्यादातर लोग जो थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से एक एलामिया भी जारी किया था और इमरान खान की हदायत के ऊपर बड़ा स्ट्रिक्टली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को ये बात कही थी कि अमेरिका में आर्मी चीफ का जो दौरा है उसके दौरान किसी भी किस्म का प्रोटेस्ट, किसी भी किस्म का एहतजाज, किसी भी किस्म की कोई ऐसी एक्टिविटी जिससे पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर, पाकिस्तान की आर्मी चीफ के ऊपर या पाकिस्तान के ऊपर कोई उंगली उठे, ऐसी कोई काम नहीं करना। जैसा कि हम देखते हैं लंदन, अमेरिका में जब नून लीग या दूसरे पॉलिटिशियंस जाते हैं तो उस वक्त जो चीज़ें होती हैं, इवन मक्का में ये बातें हुई, मदीना में ये बातें हुई, मरियम औरंगजेब के साथ क्या हुआ सऊदी अरब में, या शायद हक्कान अब्बासी के साथ न्यूयॉर्क एयरपोर्ट के ऊपर इसहाक डार के साथ क्या हुआ। लेकिन ये सब चीज़ें अब आर्मी चीफ का जो दौरा है इसमें नहीं होंगी, नहीं होनी चाहिए। ये इमरान खान की बड़ी स्ट्रिक्ट हदायत थी और यही वजह है कि ये जो दौरा है इसके दौरान ऐसी कोई एक्टिविटी नहीं हुई ह्यूमन राइट्स को लेकर या किसी भी किस्म का कोई प्रोटेस्ट नहीं हुआ। अच्छा, आर्मी चीफ साहब ने जो 3 सी हैं वो है एक कॉम्पिटेंसी, मतलब आपने काबिल होने चाहिए। दूसरे नंबर के ऊपर है करज, यानी आप में हिम्मत भी होनी चाहिए, हौसला भी होना चाहिए। कॉम्पिटेंसी में अगर पाकिस्तान की मौजूदा जो सियासी क़यादत में इमरान खान नंबर 1 के ऊपर है। उसके बाद करज, हिम्मत यानी हौसला, डट जाना, यह भी इमरान खान की शख्सियत का एक खासा है। तीसरा है करैक्टर। तो जब आर्मी चीफ साहब से यह बात की गई कि भाई आप में से अगर मुझे कोई एक ऑप्शन रखना पड़े 3 सी में से तो आप किसको रखेंगे, तो उन्होंने बोला मैं करैक्टर को रखूंगा। करैक्टर इज मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान जनरल आसिम मुनीर और नवाज शरीफ साहब। कॉम्पिटेंसी हो, करैक्टर हो,
یا پھر یعنی شہرت، نواز شریف کی شہرت کیا ہے؟ ایک کرپٹ سیاستدان کے طور پر دنیا کے کوئی ایسا مجھے آپ انٹرنیشنل میگزین، ایسا کوئی ادارہ آپ بتا دیں جس نے نواز شریف کو کرپٹ نہیں لکھا۔ نواز شریف صاحب ان 3 جو سی ہیں ایک کے اوپر بھی پورا نہیں اترتے، اور یہ ان کے وزارت عظمیٰ تک جانا کا جو رستہ ہے اس میں ایک بڑی رکاوٹ ہو سکتی ہے۔ آرمی چیف کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز اس وقت اکانومی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر یا پاکستان کی بزنس کمیونٹی جو امریکہ میں ہے، اس کے ساتھ میٹنگ میں بھی آرمی چیف جو فکر مند نظر آئے وہ پاکستان کی اکانومی تھی، لیکن ان کا جو الیکشن سے ریلیٹڈ ایک کوسچن تھا جو اس کا آنسر تھا وہ تھوڑا سا اس طرح سے کلیئر نہیں تھا جس طریقے سے پاکستان سپریم کورٹ نے یا پھر الیکشن کمیشن جو اس کے اوپر بیانات دیتا ہے اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں اور پھر بتائیں گے کہ اس میں اندر یعنی جو کمیونٹی میں میٹنگ تھی اس میں پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے حوالے سے کیا بات ہوئی ہے۔ یہ دی ایکسپریس نے اس کو پبلش کیا ہے، رپورٹ کیا ہے۔ پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے پاکستان میں عام انتخابات مارچ سے پہلے ہوں گے، یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے، ایگزیکٹ جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے۔ جنرل عاصم منیر نے واشنگٹن میں پاکستانی سفارت خانے میں پاکستانی نژاد امریکی کمیونٹی کی ایک تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں موجود پاکستانی نژاد امریکی بزنس مینز، ان میں سے ایک شخصیت ہے طاہر جاوید، انہوں نے امریکن نشریاتی جو ادارہ ہے اس سے گفتگو کی ہے اور کہا ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ لاجسٹک کی وجوہات کی بنا کے اوپر انتخابات یا الیکشنز کچھ دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں۔ یہ وہی بات ہے جو آصف زرداری صاحب نے بولی تھی کہ الیکشن اگر 5 7 10 دن آگے پیچھے ہو جائیں تو کچھ بھی اتنا کوئی قیامت نہیں ٹوٹنے والی، لیکن چیف جسٹس اس کے اوپر وہ کہتے ہیں 1 دن کیا 1 گھنٹہ بھی الیکشن لیٹ نہیں ہوں گے، لیکن الیکشن رکیں گے نہیں، اور ہر صورت مارچ سے پہلے جو سینٹ کے الیکشنز ہیں اس سے پہلے الیکشنز ہوں گے۔ لیکن 1 دن یا 2 دن یا 10 دن جب بھی الیکشن کچھ ہی دن اگر یہ اس طرح سے ہوتے ہیں تو یہ ایک بڑی پرابلم ہو سکتی ہے، اور اسی وجہ سے یہ بیان بہت زیادہ جو ہے وہ ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ آج شام کو آپ دیکھیں گے جتنے بھی ٹی وی کے اوپر شوز ہوں گے پرائم ٹائم میں، ان سب میں یہ چیز ڈسکس کی جائے گی کہ یہ اس طرح کی کلیئرٹی نہیں ہے بیان میں جس طرح سے چیف جسٹس یا چیف الیکشن کمشنر جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ آرمی چیف نے پاکستانی نژاد امریکیوں سے معیشت، دہشت گردی، انفارمیشن ٹیکنالوجی، زراعت سمیت مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا، اور پاکستانی کمیونٹی کی جو خدمات ہیں ان کو بھی آرمی چیف کی جانب سے سراہا گیا۔ جو آرمی چیف کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ ہے پاکستان کی اکانومی۔ وہ جن لوگوں سے بھی مل رہے ہیں وہ پاکستان میں ملیں یا ابراڈ ملیں، ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہوتا ہے پاکستان کی اکانومی کو کیسے مضبوط کیا جائے، اور وہ ہر جگہ کے اوپر لوگوں کو، کنٹریز کے ہیڈز کو یا جن لوگوں کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی ہے ایک بات کا یقین دلاتے ہیں کہ آپ پاکستان میں انویسٹ کریں، ہم آپ کو پروٹیکٹ کریں گے، اور ایک اسپیشل جو کونسل بنائی گئی ہے اس کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں اور یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ بھئی آپ پاکستان میں انویسٹ کریں، آپ کو ہر طرح کی جو پروٹیکشن ہے وہ دی جائے گی۔ اچھا، یہ جو میٹنگ تھی، یہ جو تقریب تھی، اس میں عمران خان کے حوالے سے کوئی سوال نہیں ہوا۔ یعنی موجودہ جو الیکشنز ہیں اس میں کریڈیبلٹی یا پاکستان تحریک انصاف کو جو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، جو ان کے لوگوں کو ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوئی۔ کیوں نہیں ہوئی؟ عمران خان کی سٹرکٹ ہدایات تھیں کہ بھئی اس کے اوپر بات نہیں کرنی، کوئی ایسی بات نہیں کرنی جس کی وجہ سے بعد میں کوئی کنٹروورسی بنے۔ اس وجہ سے یہ جو دورہ تھا یہ بڑا سموتھ رہا، ادروائز کوئی بڑی پرابلمز بھی ہو سکتی تھیں جس کو انڈیا یوز کر سکتا تھا، جس کو پاکستان کے مخالف دشمن اندرون ملک بیرون ملک استعمال کر کے چیزوں کو جو ہے وہ کنٹروورشل بنا سکتے تھے۔ لیکن عمران خان کی یہ ایک سمجھداری کہہ لیں یا ایک لیڈرشپ کہہ لیں، اس کی وجہ سے یہ سب چیزیں نہیں ہوئیں، اور یہ ایک بڑا اچھا سائن ہے، اور ایک سٹیٹ مین کے طور کے اوپر عمران خان کا یہ جو ایکٹ ہے اس کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور کومنٹ باکس میں جا کر اپنی قیمتی رائے ضرور دیا کریں۔ اللہ حافظ۔